जानता होता तो शायद जाना आता, मेरे कान ना काम करते मैं आपकी बात ना समझ सकता। सब कुछ मेरे अल्लाह ने दिया है, तो अल्लाह ने अपना एक सब चीज आपको दी है और इस माथे को रब ने अपने लिए पसंद किया है। एक वर्ल्ड लिबरेशन फ्रंट इस खुद मुख्तार तहरीक के अंदर ऐसी एक तंजीम है, मैंने देखा इसके साथ बरेलवी, दियोबंदी, अहले हदीस, शिया, सुन्नी सब लोगों का तावर है और ये एक गुलदस्ता है, मजमुआ है। आपको आखिरी पैगाम दे रहा हूं कि खुदा नमाज नहीं छोड़ना। नमाज अगर आप नमाज पढ़ेंगे तो आप अल्लाह की नाम बली हो। क्यों कि मैंने देखा कि आप मेरे अंदर आप लोगों के अंदर मुनाफत नहीं है, लालच नहीं है, छोटे छोटे आपके सामने किस बेरोजगी के साथ नबी सल्लल्लाहु के तरीके पर चलकर अल्लाह से गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगे, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह एक वक्त आएगा, हम हो या ना हो, अमान साहब हो या ना हो, हमारा किसी शख्सियत उसका वो नहीं है, हमारा एक तहरीक है, वो तहरीक मकबूल बस ने चलाई थी, हमारा उसके साथ ताल्लुक है, सब मर जाए इंशाअल्लाह फिर भी हमारा ये यकीन है कि हमारा रब हमें आजादी नसीब करेगा। और इसके लिए आप सारे लोग रोज अल्लाह से दुआ करें और साबित कदमी के साथ रहें और किसी के खिलाफ कोई खाम खा नहीं, किसी को गाल ना दे, किसी को खुद मतलब है, हिंदू है, सिख है, वो हमारा भाई है, हम किसी को खाम खा तंग नहीं कर। फैज किसे नहीं पाया, ओ चिकन से अंगूर चुराते दुबारा शमत कश्मीरी है। तूने शमने आजादी को जला रखा है, तूने मैदान करबल को सजा रखा है, रुकना बिकना झुकना तेरा दिन है जिए, रुकना बिकना न झुकना तेरा दिन है जिए। अमानुल्लाह खान साहब, सेक्रेटरी जनरल जे के एल एफ, जनाब सगीर एडवोकेट साहब, अमीर पाक साहब सुप्रीम कमांडर जे के एल ए, इनकलाबी रहनुमा जनाब कारी नसीर साहब, मस्जिद से इफ्तार करने का वक्त पहुंचा है, दोस्तों हमारे जमीन को खरीद रहा है, आजादी और इंकलाब के इस सफर में इंकलाबी शौर तलबा के इंकलाबी शौर की तर्जमान ये कहता है कि जिम्मेदारी बन गया है कि अवाम में इंकलाबी शौर पैदा करने के लिए अपनी जदोजहद को मजीद पेश करें। एक बात और कहूंगा कि मैं जैसा आम में तारी नसीब साहब से सारे जगह की करते हुए और ये कहूंगा कि उनकी बातों से हमारे असलों को एक नई जिला मिली है और हम ये कहते हैं कि हम फुर्सत आए तो ये सुनता है तो ये उसकी भूल है। हम ये कहते हैं कि जब हमने इस पुरखार इस मुकदस और पुरखदर जदोजहद का आगाज किया था तो ये मुसीबतें, ये अलाम, ये तशद, ये क्या तूफान और ये मौत हमने मद्देनजर रखकर इस जदोजहद का आगाज किया था। हमने जो मेहनत किया है इसके बाद मैं ताजे सिद्दीकी साहब, अलहदे के कमांडर अमीर चौधरी साहब, शहजाद रखोर साहब, सरदार खालस साहब, सिटी सदर जनाब आरफ लॉन्ग साहब, इकबाल कश्मीरी साहब, अरशद सरदार अरशद साहब और दिग्गज जो आप रह गए हैं जिन्होंने काम किया है, जैसे असल अच्छे ग्रुप का कंपनी है, हमने जो गुम्बद गिराने की कसम खाई है, बगावत जिंदाबाद। मेरे दोस्तों, आज मेरे लिए इससे बड़ी खुशी की बात और क्या हो सकती है कि जिस सोच से हम वाबस्ता हुए, जिस सफर के साथ हम चले और जिस सुदूर बीज बोया, जमीन शहीद गए अपने लोगों से उसको आजादी दी, आज वो दृक्ष एक बराबर तक बन चुका है जो इस्लामी के दूध के अंदर अपने इस थके हुए कश्मीरी कौम को जो है वो साया फराहम कर रहा है। असल दोस्तों आज के रास्ता रास्ता चले गए हैं, दिलों के काफे में खुद खड़े हैं, कहीं अना के कहीं ममा के कहीं अकारत कहीं जुबा के, इन आजादी के नए बुतों को है किराना, मुहब्बतों के सभी परिंदे नकल मकानी जो कर गए हैं, इन्हें है फिर से वतन
باد سرسر ٹھہر ذرا، اس برف کو آگ پگلنے دے، ہے تشنا لگوں کی بھیڑ بہت، جرنوں میں اس کو ڈلنے دے، نہ روک شعاعوں کا رستہ، کرنوں کو بھی زنجیر نہ کر، اتنی بھی شکاوت ٹھیک نہیں، موسم کو آج بدلنے دے، جب ظلم حدوں کو چھو جائے، اٹھتی ہے بغاوت کی لہریں، دنیا چمن کو خوشیوں کی محفل میں آج مچلنے دے، فطرت کے اشارے دیکھ ذرا، آزادی کا حق لازم ہے، شادابی گلشن کی خاطر اب باد صبا کو چلنے دے، مت روک بہاروں کا رستہ، ہر حال میں یہ تو آئیں گی، ان رنگ برنگے پھولوں کو جذبوں کی آگ میں جلنے دے، یہ رات کی پچھلی گھڑیاں ہیں، ہے سحر بھی اندر آنے کو، ان ہستی روتی شاہوں کو اٹھنے دے اور سنبھلنے دے۔ محترم امان اللہ خان صاحب، چیئرمین جموں کشمیر لبریشن فرنٹ، سید توقیر گیلانی صاحب، چیئرمین اسٹوڈنٹ لبریشن فرنٹ، جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے دیگر یہاں موجود قائدین محترم، احتجاج کے قائدین محترم، آج ضرورت ہے کہ آپ نے یہ نعرے لگائے اور آپ نے اس مشن کو سامنے رکھا کہ مقبول مت کا راستہ ہے ہمارا راستہ، امان اللہ کا راستہ ہے ہمارا راستہ، اور آپ نے اس بات مجید وانی اورنگزیب شہید اور حمید شیخ شبیر صدیقی اور ان جیسے سینکڑوں شہیدوں کے راستے کو اپنا راستہ قرار دیا، تو آج پھر وہی وقت آنے والا ہے کہ آپ نے اس راستے میں ثابت کرنے کا ثبوت دینا ہے۔ اس میں ایسا وقت آ رہا ہے کہ انڈیا اور پاکستان اپنے ان منافقتوں سے قدم اٹھا رہے ہیں، اپنے اس کشمیر اس قوم کی تمناؤں کا مرکز آپ ہیں، آپ نے اپنی صفوں میں اتحاد رکھنا ہے، آپ نے ایک منصوبہ، آپ نے اپنی اس ریلی کو اینٹی منگلا ڈیم ریلی کا عنوان بھی دیا ہے، اس پہ عرب چودھری صاحب موجود ہیں جنہوں نے منگلا ڈیم اینٹی چوسی تحریک میں قائدانہ رول ادا کیا ہے، اور کشمیر کے بچے بچے کو اور ساری دنیا کے اندر جہاں منگلا ڈیم کی اس چوسی کی تحریک کی آواز سنی گئی، وہاں عرب چودھری کی آواز بھی سنی گئی، اس لیے کہ آپ کے اس نوجوان دوست نے، آپ کے ساتھی نے اور آپ کے بھائی نے اس منگلا ڈیم کے توسیع منصوبے کی گتیاں اڑائی اور جہاں تک ہو سکا اس کو بے نقاب کیا، اور اس میں مجھ جیسے ناچیز لوگوں کا جو کردار بنتا تھا وہ قلم اور فکر کے محاذ پر، اس کو بھی ہم نے اپنی درخواست کے مطابق سر انجام دیا، اور ہم یہ اس بات کا آپ کے سامنے میں اظہار کرتا ہوں کہ منگلا ڈیم کی توسیع ہم کسی صورت نہیں ہونے دیں گے۔ جب ان کی آزادی کا کچھ لوگ پہلے ہوں تو وہ یہ بات نوٹ کریں کہ دنیا میں آج تک کسی ڈیم کی توسیع نہیں ہوئی، اور ہمارے بھی کبھی منگلا ڈیم کی توسیع کسی صورت نہیں ہو سکتی۔ بڑا تجویز ہے، ٹیلیویژن منظور کیا ہے، ان کے بھائی شبیر چودھری صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں، سابق چیئرمین بھی ہیں جموں کشمیر اسٹوڈنٹ مانتے ہیں، سابق وائس چیئرمین جموں کشمیر اسٹوڈنٹ فیڈریشن پان، ہم انتظار مان پائے کہ ہماری ادا پہلے ان میں نہ آ سکی، میری ان سے گزارش کہ وہ مجھے تشریف ضلع شکیل چودھری، اس کے بعد ذوالفقار احمد انٹرنیشنل مووی سینٹر اینڈ فوٹو اسٹوڈیو کو بھی انہوں نے جموں کشمیر لوکیشن پلان میں شمولیت کا اعلان کیا ہے،
पाते हुए उमर नदीम साहब से जवाब दे तशरीफ लाए और जैसे की कार्रवाई को आगे बढ़ाए। नए मौसम की बिशारत है हम, नरम इमकान की जीनत है हम, हमसे क्या हाथ मिलाए मैं हो मैं जगह खास की अजमत है हम। इसके बाद में इस शख्सियत को दावत खिताब देने चाह रहा हूँ, स्वागत के वाजिया और मैं ये समझता हूँ कि जम्मू कश्मीर सुबह विजय सरकार को यादा हासिल है जो उसने अपनी शामक जानत में इस इंकलाबी लोगों पर जन्म दिया, जिन्होंने अस्पताल से फारिग होने के बाद भी अपने वतन की आजादी के लिए न सिर्फ वतन की आजादी के लिए बल्कि अवाम महदूद के लिए भी जदोजहद में रोल अदा किया। एंटी मंगला बैंक तो की कमेटी जो इस वक्त एंटी मंगला बैंक तो की कमेटी बनाई गई है, अगले काम दोस्तों बीरपुर के अंदर जो मंगला बैंक तो की कदम लंबा मंजूबा बनाया गया है, असारा कोई आवाज अगर है या सड़क के सहमान है वो जो एंटी तहरी चलाई गई उस तो की एंटी जो तहरी चलाई गई उसमें ना सिर्फ भारत का अपना दिया बल्कि वो जो कमेटी चलाई गई और वो जो एक जागरूक मूवमेंट चलाई गई उस बारे में लीडिंग रोल अदा करने वाले मैदान पॉइंट ऑफ व्यू के बाद कोटली की तरफ आया कि आज से